السلام علیکم معراج خان صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. منیب بھائی کیسے ہیں آپ؟ جی الحمدللہ خیر. آپ کی آواز کل بدلی ہوئی دکھی، زکام وغیرہ کچھ اب صحیح ہے؟ تھوڑا سا سردی کا اثر ہے. جی آپ اللہ صحت دے ہم سب کو. جی آپ جو ہے کچھ اشعار پڑھ سکتے ہیں؟ ایسا ہے، وہ میرے کو چاہیے تھا ذرا. میری ایک بک تھی، وہ بک ہی گم گئی جو سعودی میں تھی، تو اس میں جتنے بھی یاد چلیے ٹھیک ہے جی میرے خیال سے وقت ہو گیا ہے. اظہر صاحب بسم اللہ جی تلاوت فرمائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. صدق اللہ العظیم. ابھی میں نے آپ کے سامنے سورہ بلد کی تلاوت کی ہے، جس کا ترجمہ اس طرح سے. میں قسم کھاتا ہوں اس شہر مکہ کی، اور حال یہ ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی آدم علیہ السلام کی اور اس اولاد کی جو اس سے پیدا ہوئی، در حقیقت ہم نے انسان کو مشقت میں پیدا کیا. کیا اس نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ اس پر کوئی قابو نہ پا سکے گا؟ کہتا ہے کہ میں ڈھیروں مال اڑا دیا. کیا وہ سمجھتا ہے کہ اس کو نہیں دیکھا؟ کیا ہم نے اسے دو آنکھیں اور ایک زبان اور ہونٹ نہیں دیے، اور نیکی اور بدی کے دونوں نمایاں راستے اسے نہیں دکھائے؟ مگر اس نے دشوار گزار گھاٹی سے گزرنے کی ہمت نہ کی. اور تم کیا جانتے ہو کہ کیا ہے وہ دشوار گزار گھاٹی؟ کسی گردن کو غلامی سے چھڑانا، یا فاقے کے دن کسی قریبی یتیم یا خاک نشین مسکین کو کھانا کھلانا. پھر اس کے ساتھ یہ کہ آدمی ان لوگوں میں شامل ہو جو ایمان لائے اور جنہوں نے ایک دوسرے کو صبر اور خلق خدا پر رحم کی تلقین کی. یہ لوگ ہیں دائیں بازو والے، اور جنہوں نے ہماری آیات کو ماننے سے انکار کیا وہ بائیں بازو والے ہیں، ان پر خاک چھائی ہوئی ہوگی. صدق اللہ العظیم.
सलीम भाई सलाम अलैकुम। जज़ाकल्लाह खैरन व जज़ा। ये थे भाई मोहम्मद अज़हरुद्दीन जो तिलावत कुरान करीम कर रहे थे तर्जुमे के साथ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदाना अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। तमाम तारीफ़ें हम्द व सना के लिए जो बड़ाई सब कुछ अल्लाह अज़्ज़ व जल के लिए जिसने हम सबको हिदायत बख्शी और इस स्टडी सर्कल में शामिल होकर कुछ इस्तिफ़ादे का मौका हमें अता फरमाया। दरूद सलाम हो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जिनके बाद कोई और नबी नहीं। काबिल एहतराम तमाम शुरकाए स्टडी सर्कल अनलॉक, मैं आप तमाम का इस्तकबाल करता हूँ इसमें। आज हमारा 77वां डे है स्टडी सर्कल का, जिसे हम मुस्तकिल हफ्ते में पहले 6 आवाज नहीं आ रही बड़ी भाई। हाँ आवाज का थोड़ा प्रॉब्लम। पटेल साहब कोई फोन आया होगा? पटेल साहब आवाज साफ नहीं आ रही। शायद हो सकता। अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज साथियों, मुझे बिल्कुल आवाज नहीं आ रही। मेरा साहब मेरे को भी आवाज नहीं आ रही, सबके सभी को लिए आवाज सबके नहीं आ साथ रही। यही प्रॉब्लम है। जी जी कुछ बोल रहा हूँ, नेटवर्क कोई का फोन में प्रॉब्लम बिजी रहा है, नेटवर्क का प्रॉब्लम रहा है, अब फिर से डिस्कनेक्ट होके वापस। चलिए जी अल्हम्दुलिल्लाह। ये हमारा स्टडी सर्कल अनलॉक के नाम से चल रहा स्टडी ग्रुप गुज़िस्ता 77 डेज से आज हमारा 77 डे है, और इब्तिदान हमने इसे इवन संडेज को भी रखा था, अब बाद में फिर संडे की छुट्टी थी, फिर उसके बाद से आज आवाज क्या तरह सुने जा रही है? जी वो नेटवर्क का कुछ प्रॉब्लम हो गई जी। तो गर्ज ये कि अब हम 77 डे में एंटर हो चुके हैं। जैसा कि हमने बहुत इब्तिदान भी ये बात को कहा, बार बार मैं दोहराता हूँ इन बातों को, कि इस स्टडी सर्कल का असल मकसद सिर्फ हम चंद लोगों को पढ़ता सुन लें और चंद नई बातों को या वो पुरानी बातें जो कभी हमने पढ़ी थी उन्हें रिपीट होता हुआ और सुनता हुआ आवाज़ आती हुई देखकर खुश हो जाएं कि चलो हमने फिर किताबों को दोबारा पढ़ लिया है। ये मकसद ना हो, बल्कि हमारा असल मकसद ये है कि हम इस रिवाइवल ऑफ नॉलेज के हवाले से कि जो कुछ हमारे पास दीनी सरमाया है कुरान और हदीस के हवाले से, ये दीनी लिटरेचर, इसे हम चाहते हैं कि असर नौ पढ़ा जाए ताकि हमें अपनी जिम्मेदारियों का एहसास हो। और फिर से आवाज गई। पता नहीं आज कुछ नेटवर्क का सीरियस मसला है जी। तो गर्ज ये कि हमने ये इसलिए ऑर्गेनाइज किया है ताकि लोग सिर्फ सुनने की लज्जतों से
وہ نہ ہو، انجوائے نہ کریں، بلکہ وہ اس عزم اور ارادے کے ساتھ اس اسٹڈی سرکل میں شامل ہوں کہ جو کچھ ہم جانتے تھے اس کی ریپیٹیشن ہوئی ہے، اور جو نہ جانتے تھے وہ ہماری معلومات میں اضافہ ہوا ہے۔ لہٰذا اب ہمیں کرنا کیا ہے؟ ہمیں کرنا یہ ہے کہ سب سے پہلے ہم ایک بہتر مسلمان بننے کی کوشش کریں، نمازوں کی پابندی کریں، نفل روزوں کا اہتمام کریں، جھوٹ سے اجتناب کریں، اپنے معاملات کو بہتر کریں، اگرچہ کہ ایسی ہر چھوٹی چھوٹی چیز جس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ دین ہے، اور اس کی نصیحت، اس کی فصیحت اور اس کی جو ہے پریچنگ اینڈ پروپگیشن، بلغوا انی ولو آیا، چاہے ایک جملہ، ایک فقرہ، ایک مصرع ہی کیوں نہ ہو، اسے دوسروں تک پہنچاتے جائیں۔ یہ نبی کی ہدایت ہے ہم سب کے لیے۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ اس کے ذریعے سے چونکہ آج جو ہمارے اسپیکر ہیں، وہ 10 منٹ بعد شریک ہونے کا انہوں نے وہ کیا تھا۔ الحمدللہ ہم وہ وقت پر آ گئے ہیں، اس لیے کہ وہ 8:30 سے 9:30 ایک اور پروگرام ان کا ہفتے واری ہوتا ہے۔ مقامی جماعت کے معاون امیر مقامی بھی ہیں، وہ بھائی عبدالصمد عمودی، جو مولانا مودودی علیہ رحمہ کی سوانح ان کی بایوگرافی کو ہم ہمارے سامنے پیش کریں گے انشاءاللہ۔ اب تھوڑی ہی دیر میں جوائن ہوتے ہوں گے۔ احتیاطاً تھوڑا سا اظہر بھائی یا کوئی فضل صاحب کو یا صمد عمودی صاحب کو کال کر لیجیے، تب تک میں ایک دو اب آ رہی باتوں اب آ کی رہی آواز وضاحت اب آ رہی چلوں، اور جی بالکل وہ وضاحت یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ کچھ آپ لوگوں کے مشورے کسی کی بھی آواز نہیں آ رہی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاء اللہ حاضر ہو گئے، ماشاء اللہ۔ تو ہم اپنا وقت ضائع کیے بغیر ہم اپنے اسپیکر جناب عبدالصمد عمودی، اسسٹنٹ پروفیسر عثمانی یونیورسٹی سے گزارش کرتے ہیں کہ مولانا مودودی کی بایوگرافی جو گزشتہ ہفتے ہم نے فرائیڈے کے دن شروع کی تھی، جو فرسٹ پارٹ ہوا تھا، آج انشاءاللہ جو ہے اس کا سیکنڈ پارٹ سنیں گے۔ جناب مولانا عبدالصمد عمودی۔ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الأنبياء والمرسلين والعاقبة للمتقين. قال تعالى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. صدق اللہ العظیم۔ گزشتہ جمعہ مولانا مودودی علیہ رحمہ کی بایوگرافی بیان کرتے ہوئے آغاز میں میں نے کہا تھا کہ علی کی خوبصورتی کو بیان کرنے کے لیے کشتی کے ساتھ اس کا بیان ضروری ہے۔ اسی کا لحاظ کرتے ہوئے ان کے دور کے دیگر اہل علم کا ساتھ کیسا تھا، وہ لوگ اس پیریڈ میں دین کی کیا تعبیر تشریح پیش کر رہے تھے، اور مولانا مودودی ان کے ساتھ مل کے کیا کنٹریبیوشنز پیش کیے، کمپیریٹیو باتیں آ رہی تھی۔ آج بھی اسی سلسلے کو آگے بڑھاتا ہوں۔ خطبہ مدراس مولانا مودودی کی ایک لینڈ مارک سپیچ ہے۔ مسلم لیگ کے انفلوئنس کا اثر یہ تھا کہ زمیندار ساہوکار تو مانتے تھے کہ 2 ملک بن جائیں گے، لیکن عام عوام کے پاس میں ابھی بھی ڈاؤٹ تھا کہ واقعتاً 2 ملک بن پائیں گے یا نہیں بنیں گے، اس لیے کہ کانگریس پارٹی کے بھی 2 قسم کے لیڈر تھے، کچھ لوگ اس کی مخالفت کر رہے تھے، کچھ لوگ جو ہے پسند نہیں کرتے تھے دل سے، لیکن مجبوراً ضد کو دیکھتے ہوئے بعض لیڈرز کے خاموش ہو گئے تھے۔ تو ایسے میں مولانا مودودی کی جو اسپیچ تھی وہ عام عوام کے لیے ایک قسم کا جو ہے کیا کہنا چاہیے نگاڑا ثابت ہوئی۔ جو غافل تھے نیند میں چمک کے بیدار ہو گئے، ہاں 2 ٹکڑے ہو جائیں گے ملک کے۔ تو ابھی ہم چونکہ دکن میں ہے تو ہم اس کا اتنا سیویئر امپیکٹ نہیں محسوس کر سکتے،
लेकिन जो लोग नॉर्थ में है वो उसका सीवियर इम्पैक्ट आज भी फील करते। जो 60+ एज के लोग हैं वो भी उसका इम्पैक्ट बयान कर रहे हैं, हालांकि वो लोग तो देखे नहीं उस वक्त क्या थे हालात, मगर नियरेस्ट जनरेशन जो थी आफ्टर पार्टीशन उनको भी जो है उसके तकलीफ वाले वेव्स सहना पड़ा। तो मौलाना मौदूदी ने इस चीज का एहसास करके खुतबे मदरसा की बात को रख दिया था कि मुल्क दो टुकड़े होने वाला है, कोई शक ना हो इस ताल्लुक से, टूट जाएगा तो फिर यहाँ रहने वाले क्या काम करना है। ये वो नाजुक मोड़ था जहाँ पर जरूरत थी कि हिंदुस्तान में रहने वाले अहले इल्म यहाँ पर उम्मत की रहनुमाई करते, मगर ऐसा दूसरा कोई भी शख्स नहीं नजर आता। दूर दूर तक मौलाना मौदूदी के सिवा इस नुक्ते नजर से सोचने वाला ही कोई नहीं था कि मुल्क के दो टुकड़े हो जाएंगे तो यहाँ बाकी रहने वाले मुसलमानों को क्या करना है। मैं बहुत ढूंढा, बहुत खंगाला किताबों के अंदर के, शायद कुछ तो भी मिल जाता अबुल कलाम आजाद का, शायद कुछ तो भी मिल जाता सुलेमान नदवी का, इसलिए कि ये लोग तो यहीं थे, पार्टीशन के बाद उधर गए नहीं, मगर कुछ भी नहीं मिला। ये लोग नहीं लिखते कुछ भी ऐसा। डॉक्टर हमीदुल्लाह का नाम हम बहुत ज्यादा इज्जत से लेते हैं, हैदराबाद के बड़े आलिम थे। हैदराबाद स्टेट के इंडियन यूनियन में मर्जर से बचाने के वास्ते जो टीम गई थी गुफ्तगू करने, ये भी गए थे उसके साथ। मीटिंग फेल हो गई, रिजल्ट नहीं आया, इज्जत नफ्स उनको गवारा नहीं करी, वो वापिस नहीं आके वहीं पेरिस में रह गए, यानी वो भी फेल हो गए। तो यहाँ बाकी रहने वाले मुसलमान थे, उनको क्या करना चाहिए? अब यहाँ रहना ही रहना है, जाना उनकी किस्मत में नहीं है, तो फिर यहाँ रहते हुए वो क्या करेंगे? इस ताल्लुक से सिर्फ मौलाना मौदूदी अकेले ऐसे शख्स थे जिन्होंने पब्लिक एड्रेस किया और अपनी किताबों में भी बहुत डिटेल में इस चीज को पेश किया। इस्लाम और मौजूदा सियासी कश्मकश, इससे अव्वल दुवम सुवम 3 हिस्से हैं उसके, वाक़तन पढ़ने के काबिल उसके अंदर आर्ग्यूमेंट्स है। कांग्रेस पार्टी का उस वक्त जो लुबादा था जिसको वो खोल के उड़े हुए थे, उसको खोल के बयान कर दिया मौलाना मौदूदी, और बहुत सारी शख्सियात के बाज़ाब्ता नाम लेकर मौलाना मौदूदी के उसके अंदर क्रिटिकल आर्टिकल्स नजर आते। अब ये क्रिटिकल दोनों मानों में बोल रहा हूँ, क्रिटिक के मानों में भी बोल रहा हूँ और क्रूशल के मानों में भी बोल रहा हूँ। फिर जब वहां चले गए तकसीम के बाद में, वहां रहना है, मुख्तलिफ काम करना है, तो इकबाल का जो लेटर आया था मौलाना मौदूदी को कि आप जो तस्वुर तर्जुमान में पेश किए थे कि एक आइडियल बस्ती, एक मॉडल गांव हम बना के दुनिया के सामने पेश करें जो कि इस्लामिक विलेज के दौर पे लोगों के सामने आए, आइए हम कुछ काम करेंगे मिलके। तो मौलाना मौदूदी गए, मिले, बात हुई। इकबाल अपनी ख्वाहिश जाहिर किया कि आप जब ये करेंगे तो इस प्रपोजल में 6 महीने मैं आपके साथ रहूंगा, साल के 6 महीने अपने घर पर रहूंगा। मौलाना मौदूदी आ गए, चौधरी साहब जमीन दिए और वहां पर दारुल इस्लाम कायम हो गया। एक छोटी सी बस्ती खेतों के बीच में बसा ली गई। तो सारना इंडिया का लास्ट रेलवे स्टेशन हो गया सरगोदा में। उसके बाद से बाकी का जितना इलाका था वो सब पड़ोस में पाकिस्तान को दे दिया गया। तो वहाँ मौलाना नकी अली भी थे, हमारे यहाँ के एक अच्छी शख्सियत जो कि इब्तिदाई अरकान में से थी, मौलाना नकी अली वरंगली। उनको वहाँ मौलाना मौदूदी ने अपने बच्चों का तालीम भी बनाया, उनकी इल्मी लियाकत को देखते हुए और उनके मिजाज को देखते हुए। उन्होंने वहाँ पे पहले दीवारी पर्चा चालू किया, बाद में फिर वो बच्चों की जो है औरतों की मैगजीन बनी। आगे जाकर उनके उस दीवारी पर्चे के नाम से ही हिंदुस्तान में मैगजीन चालू हुई, बुतूल, और फिर खुदा, और फिर नूर। तो खुदा तो खैर दूसरे मकतबे फिक्र को चले गई, लेकिन नूर और बुतूल ये 2 मैगजीन एक लंबे अरसे तक हिंदुस्तान के अंदर औरतों और बच्चों के वास्ते इस्लामी फिक्र के तर्जुमान और नुमाइंदा बन के रहे। वहाँ इब्तिदान जैसे ही गए तो मोहम्मद अली जिरा को एक जमींदार के जरिए तवासुत से नसरुल्लाह खान अजीज गालिब को मौलाना मौदूदी रिकमेंडेशंस भेजे कि आप सबसे पहले अपने एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ का तखरुर कीजिए जो कि ऑफिस को संभाले, और जिन्ना रिटर्न क्वेश्चन भेज दिए, लाओ मेरे को अफराद दो आप जो तैयार कर दिए, वो ईमानदार, वो भरोसेमंद लोग जो कि एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को संभाल। एक गवर्नमेंट के जो 3 हिस्से होते, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी और एडमिनिस्ट्रेटिव, तो वो कहाँ है? अब इस चीज का एहसास मौलाना मौदूदी को भी था पहले से कि हुकूमत बनाने के ख्वाब जो देख रहे थे वो मैन पावर तैयार करने के लिए, तो कुछ करे ही नहीं हकीकत में। तो अब हो नहीं सकता था कुछ फौरी तौर पर। तो मौलाना मौदूदी ने उस बोर्ड पर एक्सटर्नली पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व होकर इंटरनली इज्तिमाइयत का काम जारी रखना बेहतर समझा।
यानी पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में जमात इस्लामी डायरेक्ट पार्टिसिपेट नहीं की इब्तिदान। शुरू के 12 साल जमात इस्लामी एक्सटर्नली बाहर से पॉलिटिक्स को असरअंदाज करने की कोशिश करते थे और अपने तौर पे मौलाना मौदूदी जो काम लिटरेचर के जरिए से और जमात के फैलाने के लिए हो सकता था वो करते थे। इस बीच बाइफरकेशन हो गया। यहाँ हिंदुस्तान के अंदर जमात इस्लामी की इमारत सदारत किसको दी जाए की बात थी, तो 3 नाम बहुत बड़े उभर के सामने थे। इनमें से किसी एक को मिलने का इम्कान था। मौलाना सदरुद्दीन इस्लाही थे, मौलाना अख्तर एहसन इस्लाही थे और मौलाना अबुल अज़ीज़ इस्लाही थे। तीनों भी मदरसतुल इस्लाह के अंदर थे। राम मौदूदी से बहुत करीब रहे इसमें। बहरहाल यहाँ के लोगों ने मौलाना अबुल अज़ीज़ इस्लाही को काबिल भरोसा समझा और पहला अमीर जमात इस्लामी हिंद बनाया और वहाँ मौलाना मौदूदी खुद अपनी इमारत में सिलसिले को चलाते रहे। दरमियान में जब वहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल कमेटी अपना काम कर रही थी तो अहमदियों को एक माइनॉरिटी के तौर पे वो लोग रिकॉर्ड में लिखती है। तो मौलाना मौदूदी इसके खिलाफ में अपना एजिटेशन या एजिटेटिव नोट भेजे प्रेस में। मौलाना मौदूदी के नोट के साथ और सारे मकातिब फिक्र के नोट्स भी आए कि भाई अहमदियों को मुसलमानों का जो है फिरका नहीं मानना चाहिए। लेकिन जब इस पे खूब गर्मा गर्मी हुई तो फिर मौलाना मौदूदी एक आर्टिकल डिटेल में लिखती है मसला खत्म नबूवत, जिसके नतीजे में मुनीर नाम के जस्टिस ने मौलाना मौदूदी को पहले तो जो है जेल की सजा दी और बाद में फिर सजाए मौत के स्टेटमेंट दिया। इस पीरियड में मौलाना मौदूदी के साथ कुछ और अकाबिर भी जेल में ही थे, जिनमें मौलाना अमीन एहसन इस्लाही भी थे। तो बखौर मौलाना अमीन एहसन इस्लाही के मैं उन्हीं के अल्फाज कोट करता हूँ। सैयद मौदूदी बड़ा आदमी है तो मुझे पता था, लेकिन इतना बड़ा है कि उसके सर पे शहादत का ताज सजेगा ये मुझे नहीं पता था। इस चीज का पता मुझे अब लगा है। जेल में है और जेलर साहब को इंफॉर्मेशन आ गई है कि आप कन्वे कर दो, मौलाना मौदूदी को सजाए मौत का फैसला हो गया है और ट्रिब्यूनल से जजमेंट पास हो गया। तो जेलर जब आया तो जमात खड़े हुई है मगरिब की नमाज की और मौलाना मौदूदी उसकी इमामत कर रहे हैं और जमात में जो है बड़े बड़े उलमा है, तुफैल साहब है और अमीन हसन इस्लाही वगैरह भी है। और जैसे ही नमाज से फारिग हुए तो जेलर साहब देख रहे थे मौलाना आपसे बात कर रहा है। तो मौलाना मौदूदी बोले कि कैद में राज नहीं होता। जुमला भी बड़ा तारीखी जुमला है। एक आदमी जब कैद में होता तो उसमें राज नहीं हो सकते, राज तो बाहर आजाद जिंदगी में होते। बहरहाल वो बताता है कि ट्रिब्यूनल का फैसला आ गया है 13 साल की कैद दो लोगों को और एक साहब को सजाए मौत। तो जिनको कैद है उनका नाम तो ले लिया गया, सजाए मौत जिनको देना है उनका नाम नहीं लिया। लेकिन लोग ऐसे ही देख रहे थे। सवाल पूछे कि फिर सजाए मौत किसकी है, तो जेलर साहब सिर्फ हाथ के इशारे से बता दिए। तो मौलाना मौदूदी की जुबान से जो है जो जुमला निकला अल्हम्दुलिल्लाह। अमीन साहब तो सर से टोपी में ले लेके रोना शुरू कर दिए। तो फैल साहब भी जो है बेचैन हो गए। उसके बाद मौलाना मौदूदी दोनों को दिलासा दे रहे हैं कि तुम परेशान मत हो, मौत और हयात के फैसले जमीन पर नहीं आसमानों पे होते। अगर वो ना चाहे तो ये उल्टे लटक जाए, मेरा बाल तक बिका नहीं कर सकते, और अगर वो चाहे तो फिर तुम सब मिलकर भी को बचा नहीं सकते। तो ये अज़्म, ये हौसला, ये रेयर है। दुनिया में बहुत कम लोगों में ऐसी हिम्मत हमको नजर आती है हकीकत में। तो तारीफ के काबिल मौलाना मौदूदी की वालदा भी है इस चीज के लिए, क्योंकि मौलाना मौदूदी की वालदा ही उनकी ऐसी तरबियत करी के सजाए मौत का ऐलान सुनने के बाद भी आदमी के औसान खता नहीं हो रही, दिमाग जगह पे है। कभी कभी अगर उसको या आपको ऐसी सूरत हाल का सामना करना पड़ा तो हमारा रवैया क्या रहेगा? तो बहुत डर होता। शहादत की आरज़ू करने की जो बातें हम पढ़ते और सुनते और दुआएं भी करते कि शहादत की आरज़ू करना है, बिस्तर पे भी मरे तो शहादत की आरज़ू करके सोना है। तो शहादत की आरज़ू रखने वालों का मिजाज रवैया कुछ मेल नहीं खाता। इस मकसद के लिए, जिस मकसद के लिए मौलाना मौदूदी ये सब करके गए, जिससे मैं और आप अमली तौर पे वाबस्ता है आज। बहरहाल बड़े कामों के लिए
बड़े आज़म की, बड़े हौसले की ज़रूरत रहती, और मौलाना मौदूदी ने उस चीज़ का इज़हार किया। बड़े कामों के लिए बड़े आज़म, बड़े हौसले का मौलाना मौदूदी ने इज़हार किया, जिनकी ज़िंदगी आज के दौर के लोगों के लिए इज्तिमाई तौर पर ज़िंदगी गुजारने के खातिर एक उसवा है। मैं अर्ज़ कर रहा था कि मौलाना मौदूदी मसले ख़त्म नबूवत के ताल्लुक से किताब जो लिखी है, उस किताब को हुकूमत कंट्रोवर्शियल समझी, लेकिन आवाम ने उसे बहुत पसंद किया। अरब के बहुत सारे उलमा अपनी कम इल्मी की वजह से खादियानियों को मुसलमानों का ही छोटा सा फिरका समझ रहे थे, लेकिन मौलाना मौदूदी के आर्टिकल लिखने के बाद उन लोगों ने भी इंटरेस्ट बताया, रिसर्च हुई और इस कंक्लूजन पे पहुंचे कि खादियानी मुसलमानों का कोई अलग से फिरका नहीं है, बल्कि ये गुमराह लोग हैं। और ये सिर्फ इनकार रिसालत नहीं करते, बल्कि इनकार वहदत भी करते हैं। खुदा की वहदत को लेके भी इनका तस्वुर बिगड़ा हुआ है। खादियानी की तहरीरात के जरिए से जो चीज़ें सामने आई है कि खुदा की ज़ात मेरे जिस्म में हिलोल करती है, इनकारनेशन का तस्वुर खुदा को लेके, अवतार लेने का तस्वुर खुदा को लेके, ये सारी चीज़ें भी थी। बहरहाल मौलाना मौदूदी की ज़िंदगी में जो काम उन्होंने अंजाम दिए, एक से बढ़कर एक काम है, कोई काम छोटा नहीं है। अब तफहीमुल कुरान का लिखना ले लीजिए, उनकी सर्विसेज में जमात इस्लामी का कायम करना अगर 50% वेटेज रखता है, तो बाकी 50% वेटेज जो होगा वो उनका रिसर्च वर्क होगा, जिसमें सबसे ज़्यादा बड़ा हिस्सा तफहीम का है। वो तफहीम जिसके कंप्लीशन के लिए टाइम नहीं निकलता था, और मौलाना मौदूदी वेट करते रहते थे कि अगर हुकूमत की नजर करम हुई, मेरे को जेल हो गई, तो जरा रुके हुआ काम पूरा हो जाता। यानी एक आदमी को अपने काम का इतना जो है क्या बोलते धुन सवार है, दूसरा ये कि अपने हालात का इतना सही सही अंदाजा भी है कि मेरे को जेल होती, और जब जेल होगी तो मैं उसको प्रोडक्टिवली कैसे यूज करूंगा। नतीजतन तफहीमुल कुरान का एक बड़ा हिस्सा कैद के अंदर रहते हैं मौलाना मौदूदी पूरा करे लिखने का काम, और बाद में उसका तस्करा भी करते हैं। खास तौर पे अगर आपको कमाल देखना है कैद में रहते हुए तफहीम का जो जोर है, तो सूरह यूसुफ की तफसीर पढ़ना चाहिए। सूरह यूसुफ की तफसीर मौलाना मौदूदी जेल के दरमियान में लिखे, और उसमें मुकम्मल होने पर उनको रिहाई भी मिली। फिर बाद में फिर और 2-3 बार जेल भी, लेकिन छोटे मुद्दत के लिए होती। अलगर्ज मौलाना मौदूदी का वो जो काम था रिसर्च का, वो सिर्फ तफहीमुल कुरान की हद तक महदूद होकर नहीं रहा, बल्कि उन्होंने सारे करंट अफेयर्स के ऊपर, कंटेम्परेरी इश्यूज के ऊपर कदम उठाया, हस्बे जरूरत रहनुमाई भी करते रहे। यहाँ तक कि 12 साल बाद पार्टीशन के मौलाना मौदूदी ने सियासत में अमली हिस्सा लेने के भी शुराई फैसले का जो है ऐलान किया, और फिर पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के बनाने के ताल्लुक से जो है मूवमेंट चला, तो फिर वहाँ पर करारदाद मकासद के नाम से एक जो है रिजोल्यूशन पास करवाए, जिसके प्रीएम्बल जो था कॉन्स्टिट्यूशन का वो कंप्लीट करवाए, जिसमें पाकिस्तान को जमहूरिया इस्लामिया का स्टेटस मुतयन हुआ। वरना उससे पहले जमहूरिया इस्लामिया का स्टेटस उसको आना जरा डाउटफुल दिख रहा था। मार्शल्स भी दरमियान में आ जाते थे डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के, मार्शल की नजर करम पे डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट रहती, ऐसे बीच में जमहूरिया का लफ्ज ऐड करना जरूरी था। इस्लामिया तो था ही था, इसलिए कि दुनिया में पहला मुल्क जो मजहब की बुनियाद पे कायम हुआ आफ्टर वर्ल्ड वॉर, वो पाकिस्तान ही है। पाकिस्तान से पहले कोई दूसरा मुल्क मजहब के नाम से नहीं बना था, और पाकिस्तान के बनने के फौर एक और मुल्क भी बना मजहब के नाम पर, वो है इजराइल, जो कि यहूद मजहब के लिए कायम किया गया। तो अभी अब शायद हम देखेंगे कि दुनिया में एक तीसरा मुल्क मजहब के नाम पे बन रहा है, जिसमें मैं और आप बैठे हुए हैं। हमारे चाहने ना चाहने से वक्त का धारा नहीं पलट रहा, तो या तो हमको नकल मकानी करना पड़ता, या फिर कुर्बानियां देना पड़ता, वक्त की, माल की और जान की भी। उसके लिए तैयार होना है, प्रिपेयर होना है। तो ये क्लासेस शायद वो ज़हनी तौर पे हमको प्रिपेयर भी कर रहा है कि हमको अपना वक्त लगाना है, अपनी सलाहियतें लगाना है, अपना पैसा लगाना है, अपनी औलाद को तरबियत देना है, अपने आने वाली नस्लों को भी तैयार करना है, अपने कदमों पे जम के डट के ठहरना है, दूसरों को भी जम के डट के ठहरने की ट्रेनिंग देना है। इन मराहिल में जो सऊबतें आएगी उसको झेलना है, ये तो एक चीज़ है। अच्छा, कुछ नहीं करके झेलना, ऐसा भी नहीं हो सकता। शायद एक आध मिनट में इधर उधर हो जाऊं टॉपिक से, लेकिन इसको पूरा करते हैं पॉइंट को, इसलिए कि पॉइंट बहुत जरूरी है। कुछ नहीं करके अगर झेल रहे हैं तो फिर उसको वाकईतन झेलना बोलना सही हो जाएगा। कुछ करने की वजह से फेस करते हैं तो फिर अल्लाह ताला की तरफ से इंसान के ईमान की वो आजमाइश है, तो
खरा उतरेगा, वो साबित खत्म होगा। और वो मरहले आएंगे, गाली गलौज भी सुनना पड़ेगा, पत्थर भी खाना पड़ेगा, हिजरत भी करना पड़ेगा और गजवा भी करना पड़ेगा। ये मराइल है, हर अंबियाई मिशन के ये सारे मरहले होते हैं, ये माइलस्टोन्स है। अगर ये माइलस्टोन्स मेरी आपकी जिंदगी में अब तक नहीं आए, देन वी आर ऑन रॉन्ग पाथ, हम सीधे रास्ते पे नहीं है, उसका मतलब ये है। अगर हम सीधे रास्ते पे है तो फिर बातिल से हमारी कशाकश होगी, फेस टू फेस मुठभेड़ होगी, और जब ये फेस टू फेस होगी तो ऐसे में हक का पल्ला भारी रहना जरूरी है, हक का गलबा दुनिया के सामने आना जरूरी। तो वो साबित कदमी से आता, वो डटने से आता, वो कुर्बानियों से आता, वो इशार से आता, अपने मिशन से लगे हुए रहने से आता। इसकी हम में आप में शायद कुछ कमी है, आज आपको बुरा लगता है लेकिन है, हकीकत मानना पड़ेगा। इस कमी को दूर करना है, मिल के कोशिश करें तो इंशाल्लाह इस कमी को हम कोप अप कर लेंगे, इससे निकल के आ जाएंगे। मौलाना मौलूदी ने इसी फार्मूले को अमली तौर पे जमात की शक्ल में पेश कर दिया। ये हक की शहादत, ये हक की गवाही इनफरादी भी देने की है, इज्तिमाई देने की भी है। इनफरादी गवाही देते रहेंगे तो दुनिया की मुख्तलिफ आवाज़ों में ये भी एक आवाज़ गूंज कर मिलकर ख़त्म हो जाएगी। इज्तिमाई तौर पर अगर हम इसकी गवाही देंगे तो हो सकता है कि हमारी आवाज़ एक इको बन जाए, बाज़ गुश्त इसकी होते रहे, पलट के बार बार लोगों के सामने ये बात आते रहे कि हक ये है, हक ये है, हक। इसके इम्कान पूरे गालिब है। प्रैक्टिकल जो पॉइंट्स थे वो टेढ़े टेढ़े इश्यूज को मौलाना मौलूदी ने बहुत विजडमफुली हिकमत के साथ एड्रेस किया। जैसे एक नाजुक मोड़ आ गया मॉनेटरी बैंक कायम करने का, मसले सूद, मौलाना मौलूदी की तहरीर, तो उन्होंने बहुत डिटेल में एड्रेस किया कि दुनिया में जो सूद का निज़ाम चलता है उसकी वजह से इंसानियत को क्या कुछ झेलना पड़ता। जब फ्रांस की वुमेन्स लिबरेशन के ताल्लुक से जबरदस्त रिपोर्टिंग हो रही है और मुसलमानों के जो है शाह फैसल के पीरियड में एयरपोर्ट पे बुरखा तोहफा दिया जाता था, तो क्रिटिसाइज किया गया कि आप हमारी औरतों को बुरखा पहनो बोल रहे हैं अपनी कंट्री में घूमने फिरने। तो शाह फैसल बोले कि हम हमारे कल्चर का तोहफा दे रहे हैं, हमारी नज़र में वो औरत इज्जत वाली है, एहतराम वाली है जो बुरखा पहने। तो उस मौके पे हम देखते हैं कि मौलाना मौलूदी की तहरीरात पर्दा सामने आती, पूरी दुनिया के अंदर औरतों के राइट्स को लेकर, वुमेन्स लिबरेशन को लेकर और वुमेन्स प्रोटेक्शन को लेकर जो व्यूज थे उन सब के बिलमुकाबिल मौलाना मौलूदी ने अपना कॉन्सेप्ट रखा पर्दे का। और मेरे जितने देवबंदी दोस्त हैं उन सारे लोगों की एक पर्दा, मेरे जितने देवबंदी दोस्त हैं उनकी कॉमन फेवरेट बुक पर्दा है, सूद है, जिसके ताल्लुक से वो भी तारीफ करते हैं कि वाकईतन एक बड़ा काम मौलाना मौलूदी कर दिया इन किताबों को। फिर ऐसा ही अगर हम देखें तो एक मोड़ आया जहां पर ईरान में कॉन्फ्लिक्ट बहुत तेज हो गई थी और वो झगड़े चल रहे थे। मौलाना मौलूदी की तहरीरात उससे 12 साल 10 साल पहले ही जो है आ गई थी, जो असल में कंपाइलेशन है प्रोफेसर खुर्शीद अहमद साहब का, जिसको मौलाना मौलूदी नजर सानी करके ओके करती है, और उसका नाम है इस्लामी रियासत, मुस्लिम स्टेट, इस्लामी रियासत। कैसा रहती इस्लामी रियासत के शहरी, कैसा रहते, उसके चलने का प्रिंसिपल क्या रहता, क्या राइट सिटीजन्स को मिलते, क्या ड्यूटीज उन पे आयद होते, क्या राइट जो है रूलर के है उसके क्या ड्यूटीज रहते, एक मुस्लिम स्टेट में नॉन मुस्लिम सिटीजन्स को क्या क्या हुकूक हासिल रहते, ये सारी चीजों को मौलाना मौलूदी ने एड्रेस किया इस्लामी रियासत। और यहाँ तक कि उसका फायदा हुआ कि ईरान में खच्चर पाशा की हुकूमत को बर्खास्त कर शियाओं का एक मूवमेंट कामयाब हो गया, पासदाराना इनकलाब, और अपनी हुकूमत कायम कर दी आयतुल्लाह रूहुल्लाह खुमैनी की लीडरशिप में। तो हुकूमत कायम करने के लिए उनको कॉन्स्टिट्यूशन की जरूरत थी और कोई फ्रेमवर्क उनके पास उस मौके पे था नहीं, तो उन्होंने इस्लामी रियासत को अपने उस रिसर्च का ब्लूप्रिंट बनाया और खुद आयतुल्लाह रूहुल्लाह खुमैनी ने उस किताब का पर्शियन ट्रांसलेशन किया। मैं यूनिवर्सिटी में अपनी आंखों से देखा कि आयतुल्लाह रूहुल्लाह खुमैनी ने मौलाना मौलूदी के इस किताब का ईमानदारी से ट्रांसलेशन किया। आमतौर पे हम शियाओं के ऊपर भरोसा नहीं करते, डाउट रहता, लेकिन इस किताब में मैं देखा कि वो ईमानदारी से तर्जुमा किए और जैसा मौलाना मौलूदी की बातें थी उसकी ताबीर को बरकरार रखा। 100% तो ट्रांसलेशन नहीं हो सकते, नियरेस्ट क्लोजेस्ट क्या हो सकता वो, खास तौर पे जो स्पिरिट रहती वो बाकी है। एक चीज ये भी है जो एक मौलाना मौलूदी का एक अचीवमेंट इनडायरेक्ट ऐसा भी आ गया। फिर मैं ऐसे ही यूनिवर्सिटी में पढ़ाने के लिए बच्चों को जब रिसर्च करता हूँ, पढ़ाता हूँ, तो तालिबान के ताल्लुक से भी हमारे पास लेसन है। तो पहले 1971 में तालिबानुल इल्म थी, वो
لیکن پھر اس کے اندر چینج آیا, پھر وہ طالبان الجنہ بن گئے. اور ابھی جو دیکھ رہے ہیں ہم, وہ 89 سے وہ صرف طالبان کہلاتے, وہ علم بھی چلے گا, جنہ بھی چلے گا, سب صرف طالبان نام باقی رہ گیا. تو ان کی بھی ابتدا جو ہے طالبان العلم سے ہوئی تھی, پھر وہ طالبان الجنہ ہوئے اور اب طالبان ہو گئے, اور 89 سے ایسے ہی. تو 93 میں طالبان کے لیڈر سے انٹرویو ہوا تھا, اور اس انٹرویو کے اندر ملا عمر نے اپنی طرف سے ایک جو ہے بات رکھی تھی کہ ہمارے پاس اپنی حکومت کا, اپنی سیاسی سسٹم کا ایک بلو پرنٹ ہے جس کو ہم فالو کرتے ہیں, جو ہم نے مولانا مودودی کی تحریرات سے لیا ہے. یہ ایک اسٹیٹمنٹ آ گیا تھا. بعد میں پھر یہاں پہ جب بی جے پی کی کیا بولتے ہیں آپ, فرسٹ فیز گورنمنٹ آئی تھی بی جے پی بننے کے بعد جنتا پارٹی سے, تو اس میں آڈوانی نے کوٹ کیا تھا مولانا مودودی کا نام لے کے کہ ہندوستان میں یہ جتنے بھی بنیاد پرست پیدا ہوتے, فنڈامنٹلسٹ, وہ مودودی کی کتابیں پڑھ کے پیدا ہوتے, کیونکہ مودودی ایسا ایسا لکھے گئے, اور بہت صحیح صحیح کوٹ کیا تھا وہ. تو بعد میں ایسے اس پہ گفتگو ہوتی تو مولانا حامد محمد خان صاحب سے میری گفتگو اکثر ہوتے رہتی جب بھی ملاقات ہوتی. تو ایک موقع پہ مولانا حامد محمد خان صاحب بولے کہ ہم کو خطر نہیں ہے ہمارے لوگوں کی کتابوں کی, ہمارے دشمن کو صحیح صحیح اندازہ ہے اس کتاب کا کیا پاور ہے. تو خوشائند ہے آپ کا یہ سرکل جس کے اندر مولانا مودودی کی کتابوں کو آپ لوگ پڑھ رہے, سبقن سبقن, ورخن ورخن, لفظن لفظن پڑھ رہے, اور اس پہ ڈسکشن بھی کر, رائے بھی بن رہی آپس کے اندر, اور دوسروں تک بھی جو ہے پیغام کو پہنچانے کی تیاری بھی. اب آتے ہیں مولانا مودودی کی زندگی کے آخری چند سال بہت اہم ہے, جس میں مولانا مودودی کے جو ہے جماعت اسلامی سے الگ ہونے کی بھی بات آئیں گی. الگ کے معنی عمارت چھوڑنا ہے, جماعت کی رکنیت نہیں. ایسا ہوا کہ جماعت کے سسٹم میں مولانا کے جانشین میاں طفیل صاحب لمبے عرصے تک چل رہے تھے, لیکن اب جو ہے گردی میں 2 بار پتھری مولانا مودودی کے بن گئی تھی, اور جو ہے وہ کیا بولتے ہیں مولانا مودودی کو بہت زیادہ رگوں میں پریشر پڑتا تھا, مینٹل اسٹریس تھا کام کی وجہ سے. تو ڈاکٹرز کی طرف سے بار بار ہدایت تھی کہ ورک لوڈ کم کرو, ورک لوڈ کم کرو, اور مولانا مودودی کا حال یہ تھا کہ بہت کم سوتے تھے اور کام میں مصروف رہتے تھے. کسی بیچ میں جب بہت زیادہ طبیعت بگڑ گئی اور دستور کے حساب سے لمبی رخصت نہیں لے سکتے تھے, تو وہ استعفیٰ دے دیے, بولے کہ آپ لوگ دوسرا امیر چن لو, صحت میری ساتھ نہیں دے. تو میاں طفیل صاحب کو عمارت دے دی گئی. اس سے پہلے 2 ناپسندیدہ ایونٹس بھی ہوئے تھے. جماعت کے کچھ ارکان ناراض ہو کے جماعت کی پالیسیوں سے الگ ہو گئے تھے. مولانا مودودی ان کی جو ہے دلجوئی کی کوشش نہیں کرے, بولے کہ جانا چاہ رہے ہیں تو جا سکتے, ہمارے پاس میں آنے کے دروازے سب کے لیے کھلے ہیں, جانے کے لیے بھی کھلے ہیں, ہم کسی کو جبرن نہ لاتے نہ جبرن باہر نکالتے. آپ اپنے طور پہ کام کرنا چاہ رہے دین کا, ویلکم کریے. سسٹم کے اندر انڈیویجول اوپینینز پہ چینجز نہیں آتے. سسٹم کی ایک کلیکٹیو پالیسی ہوتی ہے, اس کے اندر چینجز کلیکٹیو شورا کے ڈسکشن کے بعد ہی آتے. یہ ایک بیسک اسٹینڈ تھا. الزام لگانے والے الزام لگائے, مولانا مودودی دنیا دار آدمی ہے, سونے چاندی کے جو ہے استعمال کرنے والے ہیں, چاندی کا ان کا پائیدان ہے. یہ پڑھ کے حیرت بھی لیکن ہے حقیقت. ایک بہت بڑے حدیث کے عالم جن کی کتاب اب بھی ہم تربیتی نصاب میں جو ہے کوٹ کرتے ہیں, میں نام نہیں لے رہا ہوں, وہ صاحب نہیں معلوم کون سے گاؤں کے قصبے کے رہنے والے تھے, جن کو جو ہے یہ بھی نہیں معلوم تھا کہ حیدرآباد کے اندر پتل تانبے کے جو ہے پاندان تیار کیے جاتے, ٹکیاں تیار کی جاتی, جس کو چاندی کا پانی چڑھا دیتے. وہ چاندی کی نہیں رہتی ہے حقیقت. مولانا مودودی کے ہاتھ میں جو ہے وہ دیکھ لیے پان کی ڈبی, تو بولے دیکھو چاندی کی ڈبی میں پان رکھ کے کھاتے مولانا مودودی. اب ان کو کون سمجھانا کہ مراد آبادی پاندان کیا ہوتا, پان کی ڈبی کیا ہوتی. یہاں آئے تو ان کو ہم خرید کے رسالہ بازار سے, عثمانیہ بازار سے دے سکتے تھے تحفہ, مگر وہ لکھ دیے. اور ان کی وہ سرگزشت دنیا میں گشت کر رہی, لوگ پڑھ رہے ہیں اور اس کو مسکوٹ کر رہے ہیں آج تک. ایک اور صاحب تھے, وہ بھی یہ سب اللہ کو مرحوم ہو گئے, اس لیے میں نام نہیں لے رہا ہوں. بولے کہ مولانا مودودی کی جماعت پہ مولانا کے گھر والوں کا قبضہ ہو جاتا, ان کے بعد ان کے بچے کچے جو ہے جماعت اسلامی کو ہیجیک کرتے. جبکہ ایسا نہیں ہوا. مولانا کی زندگی میں مولانا پیچھے ہٹے, طفیل محمد صاحب کو لوگ امیر چنے, مولانا مودودی بھی ان کے ساتھ مل کر کام کرے جب تک باحیات رہے. اور جو صاحب وہ اعتراض کرے تھے, ان کی زندگی میں ان کا بیٹا ان کی قائم کی ہوئی جماعت اور اداروں کا سرپرست بنا, اور اب جو ہے دوسرا بیٹا سرپرست ہے. اس سے بھی نہیں ہوا تو کوئی تیسرا آدمی جو ہے ان کا جانشین بن گیا. الزام لگانے والے الزام لگائے جو کہ جھوٹے ثابت ہوئے اس طریقے سے. اب آتے ہیں مولانا مودودی کے آخری جو 5 سال تھے, وہ بہت کروشل تھے. وہ سیرت النبی کے اوپر کام کر رہے تھے. مولانا مودودی کی لائف کا سب سے لاسٹ پروجیکٹ جو تھا ریسرچ کا, وہ سیرت کی کتاب ہے. اس سے پہلے انہوں نے
130 किताबें मुकम्मल कर दी थी। सीरत की किताब का काम चल रहा था जब मौलाना मौदूदी जो है बहुत ज़्यादा बीमार होते थे। सीरत सरवर आलम जिल्द अव्वल छप के आ गई थी और उसके आने के भी 10-15 साल हो गए थे, दुवम नहीं आई। दुवम का काम चल रहा था, मौलाना मौदूदी बीमार हो गए। फिर दुवम का भी जो है क्या कहते हैं प्रिपरेशन पूरा हो गया था, प्रिंट होना बाकी था जब मौलाना मौदूदी बीमार हो गए थे। फिर दुवम का भी प्रिंट आया। सुवम का जो काम था मार्किंग हो गई थी, काम पूरा नहीं हुआ था, मौलाना का इंतकाल हुआ। तो फिर उस काम को बाद में अलवी साहब, चौधरी साहब, नईम सिद्दीकी मिलके कंप्लीट किया सीरत सरवर आलम। लेकिन सीरत सरवर आलम में वो असर, वो जान नहीं नजर आती जो अव्वल में है खास तौर पे, और दुवम में भी थोड़ी सी वो जान हमको नजर आती। और फिर तफहीमुल अहादीस का एक प्रोजेक्ट है जो मौलाना मौलूदी खुद नहीं लिखे, उनकी राइटिंग्स में जहां जहां अहादीस का तस्करा था वो सारे अहादीस और उसका एक्सप्लेनेशन एक खास तरतीब में कंपाइल किया गया, तो तफहीमुल अहादीस बन गई। कुरान की 6 जिल्द है लेकिन हदीस की 7 जिल्द है। एक और काम ऐसे ही हुआ, तफहीम अहकामुल कुरान, ये भी कंपाइलेशन था। मौलाना मौलूदी की किताब में, कुरान की तफसीर में जहां जहां फिqही आयात आती, अहकाम वाली आयात आती, उसकी तशरीह ताबीर एक साथ जमा कर दिए खास तरतीब में, किताबुल तहारा से शुरू करके किताबुल जनाइज तक। कि अबू बकर जस्सास जो एक मशहूर मुफस्सिर गुजरे हैं अहकामुल कुरान के, उनके पैटर्न पर ये भी कंपाइलेशन का काम है जो बाद में हुआ, मौलाना मौलूदी की जिंदगी में पूरा नहीं हुआ था। तो एक किताब और है खास तौर पे जिसका मैं तस्करा करना चाहूँगा, वो है इस्लाम का निज़ाम हयात। ये मौलाना मौलूदी के वो तकारीर है जो वो लाहौर के रेडियो स्टेशन से टेलीकास्ट करवाए, या क्या कहते हैं ब्रॉडकास्ट करवाए थे। जाते थे रोज़ाना 20-22 मिनट की वो तकरीर करके आते थे। 6 मुख्तलिफ सिस्टम्स के ऊपर मौलाना मौलूदी के वो लेक्चर्स थे जो किताबी शक्ल में आ गए, इस्लाम का निज़ाम हयात। मेरी सबसे फेवरेट किताब है वो। 132 किताबों में मौलाना मौलूदी के इस्लाम का निज़ाम हयात मेरी फेवरेट किताब है। मैं बहुत ज़्यादा उसको पसंद करता हूँ इसलिए कि उसमें जो इजमाल है, यानी चीज़ों को समेट कर पेश करना, कम से कम अल्फाज में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को पेश कर देना, वो कमाल उसके अंदर हमको नज़र आता। अब यह है कि मौलाना मौलूदी ने अपनी ज़िंदगी में जो कारनामे अंजाम दिए थे उसको बहुत सारे लोग सराहे, तारीफ भी किए और बहुत सारे लोग तनकीद भी किए। एक वक्त आया कि मौलाना मौलूदी को शाह फैसल अवार्ड देने का फैसला किया गया, बल्कि शाह फैसल अवार्ड दिया जाना चाहिए का फैसला जब हुआ तो पहला नाम मौलाना मौलूदी का उसके अंदर रिकमेंडेशन में आया, पूरी दुनिया से ओपिनियंस दिए गए थे, तो मौलाना मौलूदी को फर्स्ट शाह फैसल अवार्ड मिला। फिर बाद में हम देखते हैं कि मौलाना मौलूदी के चाहने वालों में, उनके शागिर्दों में भी कुछ ऐसे हैं जिनको शाह फैसल अवार्ड मिला, जैसे खुर्शीद साहब को मिला, नजरतुल्लाह सिद्दीकी साहब को मिला, मौलाना के एक गहरीना दोस्त मौलाना अली मियां नदवी को भी मिला। ये एक ही हल्के के अहबाब है, एक ही जो है व्यू रखते हैं दुनिया में, इस्लाम के गालिब करने का ख्वाब देखते हैं, जिनको शाह फैसल अवार्ड मिले। और अभी जो होता है, मैं जो देखते आ रहा हूँ कि पिछले 3 साल से शाह फैसल अवार्ड के नॉमिनेशंस के लिए मुख्तलिफ जगहों से वोटिंग होती है। तो उसकी वोटिंग के लिए अलग-अलग इदारों को या यूनिवर्सिटीज़ को भेजते वो लोग प्रोफार्म में कि आप इसमें रिकमेंड करिए रीज़न्स के साथ। पिछले साल हमारे पास भी आया था उस्मानिया यूनिवर्सिटी में, तो हम लोगों ने कुछ नाम जो है रिकमेंड करके भेजे थे। ये साल में हम देखेंगे उसका नतीजा क्या आता है। अभी तक तो आया नहीं, जब आएगा नतीजा तो मालूम हो जाता है। फिर मौलाना मौलूदी के जो इंटरनेशनल काम है, जिस पे मैं बात को लाके कंक्लूड करना चाह रहा हूँ, ये तो नेशनल सारे कामों के ऊपर गुफ्तगू हुई। इंटरनेशनली मौलाना मौलूदी के जो काम थे वो बहुत बड़े हैं हकीकत। तालीमात मौलाना मौलूदी की एक किताब है, वो तालीमात किताब दरअसल मौलाना मौलूदी के इंटरनेशनल सर्विसेज का एक सबूत है, जिसमें उन्होंने अरब ममालिक में जाकर खास तौर पर जब ओआईसी कायम करवाए, ओआईसी के इजलास में गए और रिप्रेजेंट किए, उसके बाद उन्होंने एक प्रपोजल पेश किया कि क्योंकि सारे मुस्लिम कंट्रीज में सबसे ज़्यादा उस वक्त स्टेबल सऊदी अरब था, तो शाह फैसल को उन्होंने रिकमेंडेशन दिए कि भाई आप, आपके पास ऐसे इदारे तालीमी कायम करिए जिसमें हमारे बच्चे पढ़े और दुनिया की इमामत के काबिल बने। और पूरी स्कीम पेश की कि उसके अंदर साइंस पढ़ना है, उसमें लैंग्वेजेस पढ़ना है, उसके अंदर दीनी उलूम पढ़ना है, उसमें वकालत भी पढ़ना है, कोई ऐसा सब्जेक्ट इंसानी ज़िंदगी से रिलेटेड उसमें छूटना नहीं, बच्चे वहाँ पे पढ़ के माहिर बनना और बाहर निकलना। ये प्रपोज़ल था जिसको उन्होंने पेश किया था, तालीमात में वो पूरी स्कीम भी आ गई है। और उस प्रपोज़ल को 90% जो का तो मंज़ूर किया गया, 10% उसके अंदर अल्टरेशंस हुए।
ابھی حالیہ دنوں میں اور زیادہ بڑے بڑے چینجز اس کے اندر کر دیے گئے، لیکن اس اسکیم کو منظور کیا گیا، پسند کیا گیا۔ ایسے ہی مولانا مودودی کا ایک اور کام خاص طور پہ جو یاد کیا جانا چاہیے وہ یہ ہے کہ مولانا مودودی پین اسلامزم کے ویو کو پیش کرتے تھے۔ میں پہلے بھی اس پہ تھوڑا سی گفتگو کیا تھا، جمال الدین افغانی نے بھی پین اسلامزم کے آئیڈیا کو پیش کیا تھا، عبدہ اور رشید رضا کے بعد جو ہے یہ چیز چلتی آ رہی تھی۔ تو مولانا مودودی کی خواہش بھی تھی، وہ لکھتے بھی تھے، بولتے بھی تھے کہ مسلم ممالک میں ایک مسلم شہری کو آنے جانے کے لیے ویزا پاسپورٹ کی ضرورت کیوں پڑ رہی؟ الارض للہ، زمین اللہ کی ہے، اللہ کا بندہ اگر کہیں آتا جاتا ہے تو پھر اس کو یہ ویزا اور پاسپورٹ کے کاغذ کی ضرورت کیوں پڑتی؟ چلو پاسپورٹ اگر شناختی کے لیے ضروری ہے، آئیڈینٹی کے لیے تو ٹھیک ہے، لیکن ویزا کیوں؟ اور کفالت کا جو قانون عرب کے اندر لاگو ہوا اس کو تو بہت سخت ناپسند کیا مولانا، بولے کہ یہ تو ایک قسم کی آپ جو ہے استعماری غلامی پیدا کر دے رہے، یعنی اسلام نے سلیوری کو ختم کیا گریجولی، آپ جو ہے وہ کفیل کا سسٹم لا کر ایک طریقے کی سلیوری کو پھر سے چالو کر دے۔ کفیل اقامے کے جو ہے دینے کا ماوی ذمہ دار بنتا اور آنے والے کے جو ہے کاغذات اپنے قبضے میں رکھ کے اس کو غلام بنا لیتا، بندوا مزدوری کی ایک شکل ہو جاتی وہ آگے جا کر۔ اس چیز کے اندیشے وہ ظاہر کیے تھے، اور یہ سب بہت سارے ہمارے ساتھی جو سرکل میں ہیں وہ اس کو جو ہے فیس کر کے آئے، اس میں یہ ظلم یہ مشقت کو وہ لوگ فیس کر کے آئے، اور بہت سارے ابھی بھی فیس کر رہے ہیں کفیلوں کی زیادتیوں کو اور اس کفالت کے نظام کی جو ہے نقصان۔ پھر مولانا مودودی نے ایک ریکمنڈیشن کی تھی شاہ فیصل کو کہ دنیا کے جتنے ممالک کو تم دیکھتے ہو اس سے سبق لیو۔ امریکہ اپنے پاس وسائل رکھتا تو اس نے سارے گڈ برینز کو جمع کرنا شروع کر دیا، دنیا کے اچھے اچھے دماغ جہاں کہیں بھی پائے جاتے امریکہ ان کو اپنے پاس جمع کر لیتا، اس کے پاس وہ دولت کی جو ہے استعمال کا طریقہ ہے، لوگ جو ہے خوشی خوشی اس کے پاس جا کر سیٹل ہو جاتے۔ اب مسلمانوں کے پاس سب سے زیادہ دولت چونکہ شاہ فیصل کے پاس تھی، عرب کے اندر پیٹرول کی وجہ سے دہران سے نکلنے والے آرامکو کے ذریعے سے بکنے والے، تو انہوں نے ریکمنڈ کیا تھا کہ تم بھی کرو ایسے ہی، ساری دنیا کے مسلمانوں میں جو گڈ برینس ان کو جمع کرو اپنے پاس سے، ساری نئی نئی جتنی ریسرچ ہو سکتی ہے کرو، ایجادات کرو، لوگوں کے سامنے اپنی باتوں کو رکھو اور دنیا کے دینے والے بنو۔ مگر اس چیز کو شاہ فیصل جو ہے قبول نہ کرے، بولے کہ اگر میں ایسا کروں گا تو پھر میرے بدوی کہاں جائیں گے، یہ میرے اونٹا چرانے والے معصوم بھولے بھالی عوام، ان کا کیا ہوگا؟ اس کو ہم بول سکتے کہ دور اندیشی کی کمی، وسعت نظری کی کمی۔ یہ کیوں نہیں سوچے کہ میں میرے بدویوں کو دنیا کی امامت سکھاتا ہوں؟ یہ کیوں نہیں سوچے کہ میرے یہ اونٹوں پہ چرنے چلانے والے جو بدوی ہے میں سکھاتا ہوں ان کو میزائل راکٹ چلانا بنانا؟ اصل تو لیڈرشپ ویسی چاہیے تھی نا، وہ نہیں نظر آئی، جس کی وجہ سے وہ پروپوزل جو تھے وہ برفدان کی نظر ہو گئے۔ مولانا مودودی کو جو ہائی ایکسپیکٹیشن تھے شاہ فیصل سے وہ پورے نہیں ہو سکے، تو بہرحال اساسینیشن ہوا، سازش ہوئی، کیا ہوئی، انہوں اللہ کو پیارے ہو گئے، مولانا مودودی کے کام جو تھے وہ ویسے ہی اپنی جگہ پہ رہ گئے۔ اب آتے ہیں لاسٹ پوائنٹ پر، بہت خراب ہے آدمی کام، زندگی پوری کھپا دیا، لگا دیا، اللہ تعالیٰ جو کچھ اس کو دیا تھا سارے وسائل لگا دیے، علمی، جسمانی اور فکری جتنی صلاحیتی تھی سب کی سب ایک مقصد کے تحت تھی، اس کو لگا کے کھپا دیا۔ اب ہمارے لیے سوچنے کی بات ہے کہ جو خواب سید مودودی اکیلے دیکھے انہوں نے اس خواب کو اجتماعی خواب بنا دیا۔ آپ شہادت یا کتاب پڑھے تو اس کے اندر بھی وہ چیز آپ کو مل جاتی، تحریک اسلامی کا ابتدائی دور پڑھے تو بھی مل جاتی، روضہ جماعت اسلامی پڑھے تو اس کے اندر بھی وہ تفصیلات آپ کو مل جاتی، جس میں مولانا مودودی نے اپنے اس خواب کو جماعت کا خواب بنایا، زمین اللہ کی، مخلوق اللہ کی، قانون اللہ کا۔ جتنے لوگوں نے مولانا مودودی کے اس خواب کو پڑھا، سمجھا، قبول کیا، ان کا بھی یہ خواب بن گیا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ابھی ہمارے گروپ میں جو 24 آدمی شریک ہے، ہم سب کا بھی یہی خواب ہے، زمین اللہ کی، مخلوق اللہ کی، تو قانون بھی اللہ کا چاہیے۔ جب قانون اللہ کا چاہیے تو کیسے آئے گا؟ میں اور آپ اپنے اپنے زندگیوں میں اللہ کا قانون لائے، نمبر 1۔ میں اور آپ اپنے اپنے ماتحت اور متوسلین کی زندگیوں میں اس قانون کو لائے، نمبر 2۔ میں اور آپ اور ہم سے جڑے ہوئے ماتحت اور متوسلین مل کر دنیا کے اندر اس قانون کو لائے۔ پہلے لوگوں کے دلوں کو، دماغ کو اس چیز کے قبول کرنے کے لیے تیار کرنا، ایک
لیول تک, ایک مرحلے تک. اس کے بعد وہ پڑاؤ آتا جب ہم کو باطل کے خلاف کھڑنا بھی پڑتا, سہنا بھی پڑتا, اور کچھ قربانیاں بھی دینا پڑتا اس کے لیے. اور پھر آخری مرحلہ آتا کہ دنیا میں اس چیز کے فروٹس لوگوں کو دکھنا شروع ہو جاتے. ابھی تک تو دکھے نہیں. ہمارا پیش کیا ہوا خاکہ تصوراتی ہے, اس لیے کہ وہ کہیں ثابت نہیں ہے. 1973 میں ایک تقریر ہوئی تھی مصر کے اندر, جس کے اندر محمد اسد لیون پولیوڈ بولے تھے کہ there is not even a inch of land where you could find Islamic Sharia in process, in practice. تھوڑا اور آگے بڑھ جاتا ہوں میں. مریم جمیلہ مارگریٹس اپنی تحریرات میں لکھتی ہے, تو ان کی تحریرات اب میں اس کو کھینچ کے لا رہا ہوں 97 پہ. 97 میں مریم جمیلہ کے آرٹیکل میں سیم چیز ریپیٹ ہوتی ہے, I could not find a state where we can see Muslims practicing Islam completely. میں اور تھوڑا آگے بڑھ جاتا ہوں. 2014 کا سال ہے, علی گڑھ میں سیمینار ہو رہا ہے, اور وہاں پر ظفر الاسلام خان کوٹ کرتے ہوئے پرانی باتوں کو وہاں پہ دہراتے ہیں. خطۂ ارض میں ایک بستی, ایک شہر, ایک ملک, ایک ریاست, ایک رقبہ, ایک علاقہ ایسا نہیں ہے جہاں پہ اسلام بطور قانون کے نافذ ہو اور بتا دے کہ دیکھو وہ آئیڈیل اسٹیٹ ہے, ویسے بنو. تو یہ دنیا میں پائے جانے والے کروڑوں خربوں مسلمان کس کام کے؟ یہ سیکنڈ میجورٹی ہونے کے دعوے دار دم بھرنے والے کس کام؟ جب ان کے ذریعے سے ان کا دین دنیا میں غالب نہ ہو, لیظہرہ علی الدین کلہ کے سبب کو بھول بیٹھے, تو کس کام؟ تو اگر یہ کسی کام کے نہیں ہے تو ان کو کام کا بنانا میرا اور آپ کا کام ہے. جو لوگ اس مقصد کو نہیں سمجھے ان کو سمجھانا. دن میں قابلیتیں ہیں اس کو استعمال کرنا, دن میں صلاحیتیں ہیں ان کو پرتنا, جن کے اندر پیدا کی جا سکتی ہے مجھے اور آپ کو مل کے پیدا کرنا ہے. اور یہ خواب جو کہ ہمارا خواب ہے, اس کو ساری دنیا کے سامنے پورے رنگ بھر کے سجا کے پیش بھی کرنا ہے. اللہ تعالیٰ مولانا مودودی کی ان کوششوں کو قبول فرمائے. ان کی جو خدمات اسلام کی اشاعت اور تبلیغ میں رہی, ان خدمات کا بھرپور صلہ اللہ انہیں عطا فرمائے, اور اس میں برکت اللہ تعالیٰ عطا فرمائے. ہمارے ذریعے ان کی جو خدمت ہو سکتی ہے اس کی اللہ تعالیٰ ہم کو استطاعت بھی دے, صلاحیت بھی دے, قوت طاقت بھی دے, تاکہ ہم اس دین کی سربلندی کے لیے وہ سب کرے جس سے اللہ راضی ہوتا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم. سمجھ صاحب, یہ مودودی صاحب کی اور علامہ اقبال صاحب کی ملاقات ہوئی نہیں ہوئی بولتے ہیں نا اکثر؟ ایک ملاقات ہوئی بول کے ہے. ظفر اللہ خان عزیز ایک صاحب تھے, نصر اللہ خان عزیز ایک صاحب تھے, زمیندار پرسا نکالتے, وہ لکھتے ہیں کہ ملاقات ہوئی تھی ایک. جی جزاک اللہ خیرن و جزا. کوئی سوال ہو تو ایک دو سوال لے لیں گے کیونکہ تھوڑا تاخیر سے جوائن ہوئے ہیں ہم. کسی کے پاس کوئی سوال ہے مولانا مودودی کی زندگی سے متعلق, یا وہ کوئی ایسی بات جاننا چاہتے ہیں تو وہ کر سکتے ہیں. تو مولانا مودودی کا جو گھر تھا اورنگ آباد میں جہاں وہ پیدا ہوئے تھے, اس کو جماعت اسلامی حاصل کر لی. اب اس کو ایک اسلامی سینٹر کے لائبریری کے طور پہ ڈیولپ کر رہے ہیں. مفتی کلیم رحمانی اس کے ذمہ دار ہے اورنگ آباد جماعت کی طرف. اور اچھرا لاہور میں جہاں مولانا مودودی کا انتقال ہوا, جو ان کا آخری گھر تھا جہاں پہ تدفین ہوئی, اس گھر کو جمعیت کو دے دیا گیا, جمعیت طلباء پاکستان. اس میں سید مودودی ریسرچ سینٹر قائم کری, وہاں پہ وہ ریسرچ کا کام چل رہا. میرے کو ایسا فیل ہوتا کہ حیدرآباد میں, کیونکہ مولانا مودودی کا زندگی کا ایک بڑا اہم حصہ یہاں سے گزرا. ترجمان القرآن جو کہ ان کے دعوت انقلاب کی آواز تھی, وہ یہاں سے شروع ہوئی تھی. میں حیدرآباد میں بھی ایک سید مودودی ریسرچ سینٹر چاہیے جو آبجیکٹیو بیس ریسرچ کرے, دنیا کے سامنے اس کے کام آئے, رہنمائی لوگوں کو حاصل. اس کی کمی بڑی شدت سے محسوس ہوتی.
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मौलाना मौदूद रहमा, क्या इलेक्शन में वोटिंग के कायल थे क्या? हाँ, मौलाना मौदूदी इलेक्शन में वोटिंग के कायल थे। और कॉन्टेस्ट भी किए थे शायद पाकिस्तान से, पाकिस्तान में कॉन्टेस्ट भी किए थे शायद। मौलाना कभी नहीं करे कॉन्टेस्ट, अच्छा, लेकिन दूसरे कंटेस्टेंट्स के लिए तकरीर करे जाके। ये वोटिंग सवाल जो है रिलेटेड है, नहीं मालूम, लेकिन वोटिंग के जरिए से क्या रेवोल्यूशन आ हिंदुस्तान? अब दुनिया में जितने भी रेवोल्यूशन आएंगे वो वोटिंग के जरिए से ही आएंगे, ये क्लियर है। बिल जबर कोई तब्दीली नहीं आ सकती, जहनों को बदलकर ओपिनियन बनाकर ही तब्दीली ला सकते, और ओपिनियन का डिक्लेरेशन वोट के जरिए से होता, हेड काउंट के जरिए से होता। जज़ाकल्लाह। कोई अगर सवाल ना हो तो जो लोग मज़ीद और कुछ जानना चाहते हो तो वो अपना जो है सवाल अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे डालें, इंशाल्लाह उनको पर्सनल जो है भाई अब्दुल समद की जानिब से हम जवाब भिजवा दें। अल्लाह से दुआ है हम सबको इस बात की, ये जो कोशिश हमने की है इस कोशिश को कबूल फरमाएं, और 4 दिन के स्टडी सर्कल और 5वें दिन की लेक्चर सीरीज़, और इससे पहले हमने 6 दिन की एक सीरीज़ चलाई थी मॉडर्न ट्रेंड्स इन इस्लाम के नाम से, और उसके बाद फ़िक्र आखिरत एक लेक्चर हुआ, और फिर उसके बाद मौलाना मौदूदी की बायोग्राफी पर एक पार्ट 1 और आज ये पार्ट 2 था। ये इन सब बातों के साथ हमको जो बात वाज़े अपने जहनों में कर लेनी है वो यही है कि हम दरअसल गुफ्तन निशिस्तन बर्खास्तन बातें सुनी, और उसके बाद में जब निशिस्त बर्खास्त ख़त्म हुई तो उसके बाद वो बातों को भूल गए हम, और फिर उससे हमारा कुछ लेना देना नहीं, ऐसा ना हो, बल्कि हम जो बातों को सुनते हैं तो उसे गौर से सुने। अगरचे भी ये ऑनलाइन की वजह से कुछ डिस्टर्बेंसेस जो हैं तो वो अपनी जगह हैं, बहरहाल इसके बावजूद हमारी कोशिश ये हो कि हम चीज़ों को ग्रास्प करें। जैसा कि कल गालिबन भाई समद अमूदी ने कहा था कि अल्लाह की सुन्नत यही है कि ज़मीन में वही लोगों को इख्तिदार और इख्तियार देता है अल्लाह जो कुछ देने वाले हों। गिवर्स जो हैं वो माशरे में इज़्ज़त की नज़र से भी देखे जाते हैं और वो बाकी रहते हैं, और टेकर्स जो होते हैं वो या तो मिटा दिए जाते हैं या वो हमेशा की तरह जैसा ग़ुलामियों में जीना ये उनके नसीब हो जाता है। लिहाजा अगर हम समझते हैं कि हमारे अंदर अपनी सलाहियतों को बढ़ाने के लिए अगर हमने कुछ अज़म इरादे किए हैं, तो मैं यहाँ इस मौके का वो करते हुए फ़ायदा उठाते हुए कहना चाहूँगा कि ज़िंदा कौमों की ये भी एक अलामत है कि वो हर अपने नए साल की आमद पर कुछ रेजोल्यूशंस अपने तौर पर कर लेते हैं, खुद तय करते हैं कि गुज़िश्ता साल में ये किया करता था, आज इस साल मुझे ये और इजाफ़ा करना है। और दुनियावी मामलों में तो हम बहुत ज़्यादा मुस्तैद और बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं कंसर्न हैं, और हम हर वक्त इस बात की फ़िक्र में रहते हैं कि बल्कि अगर आप गौर करें तो वालिदैन अपनी औलादों के साथ जो है उनके पैदा होने से साथ ही ये बात तय कर रहे होते कि जो है ये बच्चे हमारे वहाँ स्कूल को जाएंगे और फ़लाँ स्कूल में पढ़ेंगे और आला तालीम हम ये करवाएंगे इसलिए कि हमने ये कुछ किया था, इससे आगे जाना चाहिए हमारी औलाद। ये सब दुनियावी बातों में हम अपनी औलादों को आगे ले जाना तो चाहते हैं, लेकिन खुद हम आगे बढ़ना चाहते हैं, ना हमारी औलादों को दीन के मामले में अल्लाह की ये जो ज़िम्मेदारियाँ इस उम्मत पर आयद हुई है उसको निभाने में हम लोग बहुत कोताही बरतते हैं। अल्लाह ताला हम सबको इन गलतियों से माफ़ी फरमाए, और इस नए अज़म के साथ इस नए साल 1443 हिजरी में हमारे लिए एक नया रेजोल्यूशन ये हो कि हम कल के मुकाबले में गुज़िश्ता साल के मुकाबले में इस साल नई उमंग, हौसले, जज्बे और वलवलों के साथ कुछ अज़म करें। मिसाल के तौर पर मैं कहना चाहूँ कि जो लोग नमाज़ों की पाबंदी में कहीं कुछ तसाहुल कोताही रही तो वो अहद करें कि इस साल हम नए साल में जो है नमाज़ें वक्त के साथ पढ़ेंगे। न सिर्फ नमाज़ें पढ़ेंगे, जो लोग पहले से नमाज़ें पढ़ते हैं, और एक आजकल फैशन भी चल पड़ा है कि कुछ लोग सिर्फ फ़र्ज़ नमाज़ें पढ़ते हैं, सुन्नत और नवाफिल का कोई एहतमाम नहीं। तो हम ये तय करें कि गुज़िश्ता साल हमने सिर्फ फ़र्ज़ ही पढ़ी है, अगर तो सुन्नतें और नफिल पढ़ने का एहतमाम करें। हम बरसा बरस से कुरान पढ़ते आए हैं या पढ़ते रहे हैं, तो हमने सिर्फ तिलावतें की है, हमने तर्जुमे से शायद ही कभी पढ़ा।
میں ان لوگوں کی بات نہیں کر رہا ہوں جو پہلے سے پڑھتے ہیں، لیکن ہم عزم کریں کہ اس نئے سال ہم ترجمے سے پڑھیں گے، اور جو لوگ ترجمے سے پڑھ چکے ہوں انہیں چاہیے کہ وہ تفسیر سے پڑھیں، تفہیم القرآن سے شروع کریں، اور پھر ایک دنیا ہے پوری تفاسیروں کی جو انسانوں کو پڑھنے لائق ہے، جو پڑھنا چاہیے علم کے اضافے کے لیے، علم میں مزید بڑھوتری کے لیے اور ترقی کے لیے۔ ایک آخری بات جو عرض کرنی ہے وہ یہ ہے کہ اس اسٹڈی سرکل کا دراصل غرض و غایت، مقصد، مین موٹو اینڈ تھیم جو ہے وہ یہی ہے کہ ہم اپنی اصلاح، ہم خود اپنے آپ کو بدلنا چاہیں، اور جیسا کہ بہت مشہور موٹیویشنل اس میں یہ ہوتا ہے کہ وائی ناٹ، اف ناٹ می دین ہو، اف ناٹ ناؤ دین وین، اگر میں نہیں تو پھر کوئی اور کیوں، اب نہیں تو پھر کب۔ تو لہٰذا اس فارمولے کے تحت اگر میں اور آپ یہ طے کرتے ہیں کہ ہم جو ہے کوئی کرے نہ کرے یہ کام میں کروں گا، آپ غور کیجئے کہ مولانا مودودی کے وہ جو گھنٹوں تک بیٹھ کے جو ہے ریسرچ ورک کرنا اور کتابوں کا مرتب کرنا اور کاموں میں منہمک رہنا ہمیں یہ بتاتا ہے کہ کہیں تو انہوں نے خود اپنے الفاظ میں یہ کہا کہ میں نے اپنے جسم کو بڑا تھکایا، اب جب ہڈیاں مجھے چاہتی ہیں، میرا جسم جب چاہتا ہے کہ میں آرام کروں، تو میں نے اتنے کام اپنے سر لگا لیے ہیں کہ اب سو نہیں پاتا، اب آرام تو وہیں جا کے جنت میں ملے گا۔ تو غرض یہ کہ کیا ہم ایسا کوئی موٹیویشن اپنے اندر پاتے ہیں، اور اگر نہیں پاتے تو اس موٹیویشن کو پیدا کریں۔ بلکہ میں یہ بھی کہوں گا اس بات کے اختتام میں کہ ہم کچھ خواب دیکھیں کہ اللہ میں کچھ کر گزروں، چاہے وہ مرد یا خواتین، ہم کچھ کرنا چاہتے ہیں، اپنی ذات کے لیے کرنا چاہتے ہیں، اپنے معاشرے کے لیے، اپنے خاندان کے لیے، اپنی امت کے لیے، اس ملک کے لیے، انسانیت کے لیے۔ تو ہمیں چاہیے کہ نئے حوصلے، نئے جذبے، نئے ارادوں کے ساتھ ہم اپنے اس نئے سال کی ماہ محرم کے ذریعے سے جو 1443واں سال 1443 ہجری شروع ہوا ہے، اس میں ہم نئے اپنے کاموں کا آغاز کریں اور عزم کریں، ریزولوشنز پاس کریں اپنے طور پہ خود اپنے لیے، اور نئے کاموں کو لے کر اپنے آپ کو بہتری، مطلب ہم اپنے نالج کو بڑھانے میں، سکلز کو بڑھانے میں، ٹیکنالوجی کے سیکھنے میں، اور اعلیٰ عمدہ ترین چیزوں کو جاننے میں، یہ سب کے لیے ہم کوشاں ہوں۔ اللہ سے دعا ہے کہنے، سننے، سمجھنے کے ساتھ ہمیں اس بات کی بھی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس پر عمل کرنے والے ہوں، اسے دوسروں تک پہنچانے والے ہوں۔ اے الہ العالمین ہماری کوتاہیوں کو درگزر کر دے، گناہوں کو معاف فرما دے، ہم سب کی مغفرت کر دے۔ اور جن لوگوں نے کل اور کل جو بھی روزے رکھے ہیں، اللہ ان سب کے سال بھر کے گناہوں کو معاف فرما دے۔ اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، ہم تجھ سے راضی ہیں۔ اے اللہ ہمارے اندر کینہ، کپٹ، حسد، جلن، بغض جیسی بیماریاں ہوں تو اس سے دفع فرما۔ اے اللہ ہم احسان کرنے والے ہوں، نمازوں کی پابندی کرنے والے ہوں، نفل روزوں کا اہتمام کرنے والے ہوں، جھوٹ سے اجتناب کرنے والے ہوں، سچ کے بولنے والے ہوں، حق پر جم جانے والے ہوں، حق پر ڈٹ جانے والے ہوں۔ اے الہ العالمین ہماری کوتاہیاں، ہماری غلطیاں، ہماری کمزوریاں ہم سب واقف ہیں اللہ، یا تو واقف ہے یا خود ہم واقف ہیں کہ ہمارے اندر کیا ہے۔ اے اللہ ہماری ان کمزوریوں کو دفع فرما۔ اے اللہ حق کا حق ہونا واضح کر، حق پر عمل کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ باطل کا باطل ہونا واضح کر، اور باطل سے بچنے کی تو ہی ہمیں قوت عطا فرما۔ اے الہ العالمین تیری قوت اور قدرت کے بغیر اللہ یہ ممکن نہیں کہ ہم برائیوں سے بچ سکیں۔ یہ ٹھاٹے مارتا ہوا برائیوں کا سمندر نہ جانے ہمیں کہاں لے جانا چاہتا ہے، اور ہم ہیں ایک اسٹڈی سرکل میں روزانہ 45 منٹ، 1 گھنٹہ جو ہے وقت نکال کر اپنی زندگیوں سے کچھ سیکھنے، سمجھنے، عمل کرنے اور آگے بڑھنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ اللہ اسے اپنی جناب میں قبول فرما لے۔ اللہ ہم سب تجھ سے راضی ہیں، اللہ تو بھی ہم سے راضی ہو جا۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔ آمین۔ سید مودودی کے تعلق سے اگر کسی کو بہت ڈیٹیل میں جاننا ہے تو ہمارے شہر میں 3 ایسی شخصیات ابھی ہے جو سید مودودی کو بہت اچھے سے پڑھی ہے، ساری کی ساری 132 کتابیں پڑھے میرے علاوہ۔ ڈاکٹر فہیم الدین صاحب ہے، فہیم الدین احمد صاحب، ڈاکٹر رفیع الدین فاروقی ہے، میرے سپر سینئر ہے، پی ایچ ڈی مولانا مودودی کے لائف اینڈ ورک پہ ہے، اور امیر جماعت سید سعادت اللہ حسینی ہے، انہوں نے 132 ساری کتابیں مولانا مودودی کی پڑھی ہے، اور مولانا حامد محمد خان صاحب نے بھی مودودی کی پوری کتابیں پڑھی، ایک بھی نہیں۔ تو ان سے وقت لے کر ہم جا سکتے، بات کر سکتے، معلومات میں اضافہ کر سکتے۔ بات آئی تھی ایسی تو میں رکھ دیا کہ بھائی سورسز نہیں ہونے کی وجہ سے کبھی کبھی کوئی کام رک جاتے، تو یہ سورسز ہے، انہوں نے پڑھا ہے مولانا مودودی کو بہت ڈیٹیل میں، پی ایچ ڈی کیے ہیں رفیع الدین فاروقی تو مولانا مودودی پہ، اور فہیم الدین احمد صاحب تو عرصے دراز سے اسی چیز پہ لگے ہوئے ہیں، ٹی کی لائن میں ہے، اور ہمارے پاس دہلی کے حلقوں میں آ کر اچھے ورکشاپس میں رہتے ہیں، فکری خاص طور پر۔
اس لحاظ سے. السلام علیکم. ہلو منیف صاحب. جی جی یہ میں کہنا یہ چاہ رہا تھا, ابھی جیسے بولے کہ الیکشن کے ذریعے ووٹنگ کے ذریعے سے چینجنگ آ سکتا ہے, تو ڈاکٹر اسرار احمد اللہ کا ایک سیرت خیر الامت صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک لکھا ہوا ہے, بعض لوگوں کا خیال ہے کہ انتخابات کے راستے سے انقلاب آ جائے گا. یہ خیال بھی درست نہیں. انتخابات سے اس چیز کی عکاسی ہوگی جو معاشرے میں ہے. انتخابات سے جاگیردار, سردار اور سرمایہ دار ہی آگے آئیں گے تو ہم کس خوش فہمی میں مبتلا ہو. تو اب اس سے مطلب واضح ہوتا ہے کہ انتخاب سے کچھ خاص چینجز تو آنے والا نہیں. یہ بات آپ کیسے کیا پھر بول بولنا رہے چاہ ہیں رہے ہیں؟ الیکشن کے ذریعے سے مطلب چینجز آ سکتا ہے؟ آپ کیا بولنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں مطلب ہم بول رہے ہیں کہ ڈاکٹر اسرار کا مطلب ایسا کہنا ہے, نہیں, تو اسرار کیا صاحب ہم کا یہ نہیں. خیال کہ رکھنے سے کیا درست رہے گا؟ نہیں میرے بھائی شارف وہی بھائی, جاننا چاہ رہے آپ کا اوپینین کیا ہے؟ انتخابات سے ہے؟ ٹھیک ہے, اسرار صاحب کا جی اوپینین ہے کہ ڈیموکریسی کے ذریعے سے وہ چینج نہیں آ سکتا. ہمارا یہ اوپینین ہے کہ ہم ووٹنگ کے ساتھ اور دو چیزوں کو ایڈ کرتے ہیں, تعلیم اور تربیت, ٹریننگ اینڈ ایجوکیشن. یہ تین فیکٹرز کو ملا کر ہم وہ چینج لا سکتے ہیں, صرف ووٹنگ کی بنیاد پہ نہیں. ووٹنگ کے ساتھ ساتھ ایجوکیشن اور ٹریننگ یہ بھی ضروری ہے. تو ٹرینر جو ٹرین ہو کے آئے گا, ووٹر لکھ کے پڑھ کے تیار ہو کے آئے گا, وہ ووٹ دے گا, تو پھر سماج میں اچھے چینجز ہم کو دکھیں گے. اس حیثیت سب الگ بات ہے, یہ تو کلیئر کرنا. جماعت جو ایکویشن دیتی ہے, سماج کی تشکیل نو, یہ آپ سنے ہوں گے, فرد کی اصلاح, سماج کی تشکیل نو, اور پھر اس کے آگے کا مرحلہ ہے نفاذ شریعت. چلیے بہتر, یہ ڈاؤٹ کلیئر ہو گیا. چلیے جی ٹھیک ہے, جزاک اللہ. ٹھیک ہے, السلام علیکم. جزاک اللہ, جزاک اللہ خیر.